बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूँ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। पाकिस्तानी फौज इजरायली सरहद के बहुत करीब पहुंच चुकी है नाज़रीन। तुर्किया, पाकिस्तान और अब एक और मुल्क ने ऐलान कर दिया है उस फौज में शामिल होने का जो कि ग्रेटर इजराइल के प्लान को रोकेगी। वो कौन सी फौज है नाज़रीन जिसने तबले जंग बजा दिया है कि हम भी तुर्किया के साथ खड़े हैं और तुर्किया के साथ हम नाजायज रियासत के प्लान में रुकावट बनेंगे, एक दीवार बनेंगे रेजिस्टेंस की। सिर्फ यही नहीं, 5 घंटे नॉन स्टॉप बमबारी की जाती है ईरान पर। 50,000 अमरीकी फौजी ईरान की जंग में अमरीका ने उतार दिए हैं। ईरान ने आबनाए हरमज पर से गुजरने वाले अमरीकी टैंकर्स को समंदर बुर्द कर दिया है, गर्क कर दिया है। 2 टैंकर्स को तबाह करने की इतलात मौसूल हो रही है। सऊदी अरब के बाद अब मुत्तहिदा अरब अमारात भी नाजायज रियासत के खिलाफ एक प्लान तैयार कर चुका है जिससे उनकी मईशत उन पर डिपेंडेंट नहीं होगी, जिससे उनकी तेल की तरसील, तेल की आमदो रफ्त आसानी से हो सकेगी। आबनाए हरमस पर डिपेंडेबिलिटी खत्म हो जाएगी। वो क्या प्लान तैयार किया गया है उस प्लान पर भी नाज़रीन बात करेंगे। भारत पाकिस्तान पर एटमी हमलों की तैयारी कर रहा है, एटमी हथियार इस्तेमाल करने की तैयारी कर रहा है। और ये एक बहुत तहलका खेज इंकशाफ हुआ है कि भारत ने अपनी 12 न्यूक्लियर सबमरीन्स तैयार कर ली है जो कि एटमी हथियारों से लैस हैं और वो किसी भी वक्त पाकिस्तान पर हमला कर सकती हैं। यही नहीं, पासदारान इनकलाब की जानिब से ऑपरेशन नसर 2 का आगाज किया जाता है और जवाबी कार्रवाइयों से अमरीकी अड्डों को खित्ते में एक मरतबा फिर से कयामत खेज मनाजर देखने का सामना करना पड़ता है। किस किस मकाम पर निशाना बनाया गया, किस किस मकाम को तबाह बर्बाद किया गया और कौन कौन से अमरीकी अड्डों पर कयामत बर्पा की गई, नाज़रीन वो तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। सबसे पहले आपको बताते चले, भारत के हवाले से एक बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है। वो कौन सा इंकशाफ है? भारत के हवाले से नाज़रीन इंकशाफ होता है कि भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ एक एटमी जंग की तैयारी शुरू कर दी है और भारत ने अपनी सबमरीन्स पर 12 एटमी हथियार नस्ब कर लिए हैं। यही नहीं, बल्कि यह भी कहा जाता है कि भारत अगर एटमी हथियार तैयार कर रहे हैं तो वो किसी गलत फहमी में ना रखे, उनकी जारहियत का भरपूर तरीके से जवाब दिया जाएगा। और एक हल्का सा ट्रेलर उन्होंने मई की जंग में देखा। यह इंकशाफ किया जाता है पाकिस्तान के जय्यद और नामवर सहाफी हामिद मीर के प्रोग्राम में डॉक्टर मलीहा लोधी की जानिब से कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ एक एटमी जंग की तैयारी कर रहा है। नाज़रीन, हमने आपको बताया कि सऊदी अरब के बाद अब मुत्तहिदा भी आबनाए हरमज और नाजायज रियासत से अपनी डिपेंडेबिलिटी खत्म करना चाहता है। और यह कहा जा रहा है कि हम जो ट्रंप ने 20% ट्रंप टैरिफ आयद करने का कहा है, 20% ट्रंप टैक्स की जो बातचीत की जा रही है, आबनाए हरमज पर से गुजरने वाले जहाजों को दिया जाएगा, उस प्लान को तो सबसे पहले ईरान ने रिजेक्ट किया ही किया। लेकिन ईरान के रिजेक्ट करने के साथ साथ सऊदी अरब ने कहा कि हम इस रास्ते से ट्रेड नहीं करेंगे, हम जमीनी ट्रेड करेंगे और डायरेक्टली मेडिटेरियन से हम कनेक्ट हो जाएंगे। उन्होंने जमीनी रूट एक एस्टैब्लिश किया जिसके मुतालिक हमने आपको तफसील से अपने पिछले व्लॉग में बताया था। अब यूएई भी वही कर रहा है। यूएई ये कह रहा है कि हम ट्रंप को टैरिफ नहीं देंगे, टैक्स नहीं देंगे, हम एक पोर्ट बना रहे हैं और नाज़रीन वो पोर्ट होगा फुजैरा में। फुजैरा टू एंड रूट ऑल कार्गो बाय लैंड, मतलब जितना भी कार्गो है वो जमीन से बाय लैंड हम लेकर जाएंगे फुजैरा पोर्ट तक और वहां से हम आगे दुनिया तक तरसील करेंगे अपने ऑयल की, अपने गैस की, हमारी डिपेंडेबिलिटी, ताकि आबनाए हरमस पर भी खत्म हो जाए। तो ये ट्रंप के ऐलान के बाद ये कहा जा रहा है कि ये एक बड़ा जनाटेदार थप्पड़ है जो कि मुत्तहिदा की जानिब से, उनके एलाइज की जानिब से रसीद किया गया है। पाकिस्तानी फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर मिडल ईस्ट पहुंच चुके हैं, अनकरा पहुंच चुके हैं 2 रोजा दौरे पर। और मिस्र के आर्मी चीफ भी तुर्किया में इस वक्त मौजूद हैं। मिस्र ने दुनिया का सबसे बड़ा फौजी मिलिट्री हेडक्वार्टर भी बना दिया, पेंटागन से बड़ा हेडक्वार्टर बना लिया उन्होंने, हमने आपको बताया था। और वो बिल्कुल इजराइल की सरहद के करीब मिस्र ने। और फिर जिस तरीके से परेड की गई, जिस तरीके से हथियारों की जो है वो नुमाइश की गई, दैट वाज अ क्लियर मैसेज। वो एक वाज़े पैगाम था कि बस अब हम जारहियत को मजीद बर्दाश्त नहीं करेंगे। तुर्किया की जानिब से स्टेटमेंट्स आपने देखी। तुर्किया में अब यह अहम बैठक होने वाली है। तुर्किया ने पहले अलल ऐलान ये बात कर दी है
کہ ہم ناجائز ریاست کے پلان میں سب سے بڑی رکاوٹ بنیں گے، ان کے جو پلان ہے اس میں، اور اگر یہ ہماری طرف دیکھنا چاہتے ہیں، حملہ کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ختم ہو جائیں گے۔ ان کی اوقات نہیں ہے کہ یہ ہمارے خلاف آ کر میدان میں لڑ سکے۔ ہماری ہزاروں سال پرانا تاریخ ہے اور ہم اس تاریخ کو دوبارہ دہرانے والے ہیں۔ سلطنت عثمانیہ سے بڑی تکلیف ہوتی ہے ناظرین ان کو۔ اب فیلڈ مارشل وہاں پر پہنچ چکے ہیں، مصر کے آرمی چیف وہاں پر موجود ہیں، ترکیہ کے ڈیلیگیشن وہاں پر موجود ہے۔ طیب اردگان سے بات چیت کی جائے گی، تو یہ وہ الائنس ہے جس کے متعلق ہم نے آپ کو بتایا، اور پھر اس الائنس کے اندر ایک اور ملک نے کہا ہے کہ ہم اپنی فوج بھیج رہے ہیں۔ وہ کون سا ملک ہے ناظرین؟ وہ ملک ہے آذربائیجان۔ آذربائیجان کے صدر الہام علیوف کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہم صرف ترکیے کے بھائی اور دوست ہی نہیں بلکہ ہم ان کے اتحادی بھی ہیں، اور ضرورت پڑنے پر ہم اپنی تمام تر فوجیں ترکیہ بھیجیں گے، اور ترکیہ کو جہاں جہاں پر ہماری مدد چاہیے ہوگی ہم وہاں پر ان کی مدد کرنے کو تیار ہے، اور ہم اپنی فوج بھیجنے کو تیار ہیں۔ آن دی ادر ہینڈ ناظرین، یہ ایک الائنس بن گئی، یہ گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے۔ پاکستانی فوج وہاں پر موجود ہے، فوج کے سربراہ وہاں پر موجود ہیں، تین اطراف سے گھیرنے کی تیاری مکمل ہو چکی ہے، اور صرف یہ نہیں بلکہ اب پاسداران انقلاب کی جانب سے ان 11 عالمی رہنماؤں کی فہرست بھی جاری کر دی گئی ہے جن سے آیت اللہ علی خامنۂ شہید کے خون کا بدلہ لیا جائے گا۔ ان میں سر فہرست ڈونلڈ ٹرمپ اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتنیاہو ہے، اس میں فرانسیسی صدر بھی شامل ہے، جرمن چانسلر بھی شامل ہے، اور کوئی عرب یا مسلم رہنما اس فہرست میں شامل نہیں ہے۔ اب جو 5 گھنٹے نان سٹاپ بمباری کی گئی، ایران پر مختلف مقامات کو نشانہ بنایا گیا، اس کے جواب میں آپریشن نصر 2 کا آغاز کیا جاتا ہے، اور ایران نے بحرین کے دارالحکومت منامہ میں واقع امریکی بحری اڈے کو نشانہ بنایا۔ پھر امریکی حملوں کے جواب میں ناظرین اردن میں امریکی فوج کے زیر استعمال ایئر بیس کو بیلسٹک میزائل سے نشانہ بنانے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں، اور صرف یہی نہیں بلکہ دوسری لہر کے اندر بحرین میں جفیر بیس پر میزائل اور ڈرون حملے کیے گئے، اسلحہ گودام تباہ کیے گئے، سیٹلائٹ کمیونیکیشن سینٹرز کو تباہ کیا گیا، اور امریکی افواج کے زیر استعمال ایک عمارت کو بھی نشانہ بنانے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ بحرین میں امریکی بحریہ کے جو 5th فلیٹ ہیڈ کوارٹر ہیں ان پر میزائلز داغے گئے، ڈرونز داغے گئے، جو وہاں پر ایندھن کے ٹینکس تھے ان میں آگ لگ گئی، اور صرف یہی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آبنائے ہرمز پر سے گزرنے کی 2 آئل ٹینکرز نے کوشش کی، ان کو بھی نشانہ بنایا گیا، سمندر برد کر دیا گیا، غرق کر دیا گیا ایران کی جانب سے۔ تو یہ ناظرین ایک واضح پیغام ہے کہ آبنائے ہرمز پر اب ہم کسی کو آنے نہیں دیں گے، کسی کو کنٹرول کرنے نہیں دیں گے۔ جو ٹرمپ ٹیکس کی بات کر رہا ہے 20%، اس کو تو بالکل تسلیم کرنے سے انکار کر دیا گیا ہے، اور نہ صرف تسلیم کرنے سے انکار کر دیا گیا بلکہ جوابی رسپانسز بھی اس وقت دیے گئے ہیں۔ تو یہ ڈیٹیلز ہیں، یہ ڈیولپمنٹس اس وقت موصول ہو رہی ہے۔ بڑی ایک امپورٹنٹ سچویشن ہے، پاکستان متحرک ہو چکا ہے، اور نہ صرف متحرک ہو چکا ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ایران متحرک ہے، ایران کے ساتھ ترکیہ متحرک ہے، آذربائیجان متحرک ہے، اسرائیل کے خلاف ایک اتحاد بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ بڑی اہم بیٹھک ہونے والی ہے، اور اس اہم بیٹھک میں بڑے اہم فیصلے لیے جائیں گے، اور اب یہ جو ایک جس کی وجہ سے کیوس ہے مڈل ایسٹ میں، اب اس کا کوئی پراپر علاج کرنے کی بات کی جا رہی ہے، ایک ایسا علاج جس کے بغیر امن کی صورتحال ممکن نہیں ہے۔ تو جب تک وہ علاج نہیں کیا جاتا تب تک امن برقرار نہیں رہ سکتا، اس کا علاج ہونے کے بعد ہی امن پریویل ہوگا، امن کی جیت ہوگی، اسلام کی جیت ہوگی۔ یہ اس وقت ناظرین بڑے ایک امپورٹنٹ وقت ہے، بڑے ایک امپورٹنٹ دور ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں، ہم نے تمام تر دیکھی، اور پھر اس تمام تر صورتحال میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اہل فلسطین کی آواز ہمیں دبتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ تو ایٹ لیسٹ ہم سب کو یہ چاہیے کہ اہل فلسطین کی آواز کو نہ دبانے دیا جائے بلکہ ان کے لیے ہم آوازیں اٹھاتے رہیں۔ جیسے کوئی مزید ڈیولپمنٹ ناظرین موصول ہوتی ہے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اور کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔